सचवाला जी, ये वजीदी साहब ने वीडियो डाला है, बोल रहे हैं कि हमारे थंबनेल्स बड़े इनके हुजूर की शान में गुस्ताखी कर रहे हैं। तो मैंने तो आज तक एक थंबनेल भी ऐसा बनाया नहीं जो इनके हुजूर की शान में गुस्ताखी कर रही हो। अब असल में मुफ्ती साहब क़िबला का सबसे बड़ा मसला ये है कि वो बड़े बहानाबाज हैं और जो है यूँ समझिए कि जो है एक तो वादा खिलाफ भी हैं। उन्होंने बाकायदा मुझसे वादा किया था। उनकी स्ट्रीम पर जाने से पहले ही मैंने उनसे वादा लिया था कि मैं इसी शर्त पर, इसी वादे पर मैं उनके यहाँ जाऊँगा अगर वो मेरे यहाँ तशरीफ़ लाएंगे। इस बात जी पर जो है उन्होंने हामी भरी और उन्होंने बाकायदा मुझसे वादा किया था कि जो है वो मेरे यहाँ तशरीफ़ लाएंगे। इसी बात पर मैं जो है उनके यहाँ गया था और फिर वहाँ जाने के बाद भी जब मैंने जो है उनके वादे को, उनके किए गए जो वादे को जब मैं जो है उनको रिमाइंड किया, तो उन्होंने कहा कि जो है लगभग 30 दिन तक जो है मैं बिज़ी हूँ, 1 महीने तक बिज़ी हूँ, कुछ मसरूफ़ियत है। मैं उसके बाद जो है जैसे ही मेरा काम 30 दिन में हो जाएगा, 1 महीने में हो जाएगा, मैं आपके यहाँ ज़रूर आऊँगा। उन्होंने ये वादा किया था और ये बात उनकी जो है कही गई, ये बात उनकी स्ट्रीम पर मौजूद है, लोग देख जी सकते हैं कि जी, उन्होंने अच्छे जो से है याद है सर। हाँ, ये जो है 6000 से ज़्यादा लोग लाइव देख रहे थे, उन सब के सामने उन्होंने जो है ये वादा किया था। ये भी कहा था, तो आज खुद ही वीडियो चला है, उसमें ये भी कहा था कि साहिल के चैनल पे नहीं आऊंगा क्योंकि उनके ये थंबनेल्स बड़े इस तरह के होते हैं। लेकिन सचवाला जी, आपके यहाँ ऐसा कोई इशू नहीं है, आपके यहाँ 1 महीने के बाद जरूर आऊंगा। जी हाँ, और भाई देखें कि वो उनका खुद ये कहना है कि मेरे चैनल पर कोई काबिल एतराज़ बात नहीं है। जी अच्छा, उस वक़्त अगर नहीं थी, तो आज मैंने कौन-सी ऐसी बात काबिल एतराज़ कर दी भई? सवालात तो मैं पहले भी उठाता हूँ, वो उठाता रहा हूँ, आज भी उठा जी रहा हूँ। मेरे पास सवालात होते हैं, कुरान के जो है उन्वान पर जो है मेरे यहाँ इश्कालात हैं, मेरे यहाँ सवालात हैं। मैं वो जी बातें करता हूँ जो मेरे ज़हन में सवालात की शक्ल में उभरते हैं। अरे भई, चूँकि मेरे सवालात का जवाब नहीं है उलमा के पास, मुफ्तियों के पास, तो ये इस तरह की बहानाबाज़ी करते हैं। ये सिर्फ़ जो है बहाना है, वो ताकि जो है मेरी बातों का सामना ना करना पड़े, और यही वजह है कि जो है उस वक़्त भी मेरे सवालों का वो जो है ना तो जवाब दे सके और ना जो है उसका मुकाबला कर सके। वो सिर्फ़ अपनी ही बातें जो है दोहराए जा रहे थे, क्योंकि उनके पास उनके चैनल की बागडोर थी, सारा इख्तियार उनके हाथ में था, वो सिर्फ़ अपनी बात कहे जा रहे थे। अब वो उसकी जी मैंने कहा चलो ठीक है भई, ये पहला मौका है, दूसरा मौका जब जब आएगा तो मैं अपनी बात खुलकर उनके सामने रखूँगा। तो देखिए कि जो है वो इतने बड़े वादा खिलाफ निकले कि वो जो है अपने किए गए वादे से मुकर गए हैं। जी, अब वो टालम टोल यहाँ वाली आने से बात लग इनकार रही कर है। रहे हैं। हाँ? बिल्कुल टालम टोल वाली बात कर रहे टालम हैं कि टोली है और इनकार वाली बात है और वादा जी, खिलाफी वाली बात है। बोल रहे कम इतने से कम। अफसोस की बात है कि जो है इन उलमा को इतना बेहतरीन, इतना ज़र्रीन मौका है कि एक्स मुस्लिम को जो है वो दावत दीन दें, दीन हक की दावत दें, दीन मतीन की दावत दें, और जो है उनको उनको बताएं दलील की बुनियाद पर कि जो है हम गलत हैं और उनके यहाँ दलाइल हैं। दलाइल की रोशनी में वो अपनी बात को साबित करें। उनको पूरा मौका यहाँ दिया जाएगा। एक नहीं, एक से ज्यादा बार आ सकते हैं। एक आलिम, एक मुफ्ती नहीं, बल्कि कई उलमा को जो है मैं दावत आम दे रहा हूं कि वो यहाँ तशरीफ लाएं और मेरी बातों को गलत साबित करें। भाई, मैंने कौन सी ऐसी जो है तौहीन की बात कर दी भाई? मैं तो शुरू ही से रोजे अव्वल से मैं सवालात करता हूं। अब ये और बात है कि मेरे सवालात बड़े सख्त होते हैं, बड़े संगीन होते हैं। मेरे वो सवालात होते हैं कि इन उलमा के पास मेरे सवालों का जवाब नहीं है। चूंकि मेरे सवालों का जवाब नहीं होता, इस वजह से वो मुझ पर इस तरह के इल्जाम तराशी कर रहे हैं। सोचने वाली बात है। अरे भाई, मैं तो हाँ, सवाल ही तो कर रहा हूं ना। मेरे हाथ में कौन सा डंडा है, कौन सी तलवार है? बोल रहे मुझसे कम से क्यों कम। डरते हो भैया? आखिर मैं क्या करता हूं आपका? मैं सवाल करता हूं। बोल रहे अब कम भाई, से कम। एक शख्स अगर झूठा है, एक शख्स अगर झूठा है, ये झूठा मुद्दाई है, तो क्या मैं उसको ऐसा ना कहूं? मैं एक मिसाल दूंगा। लोग जो है अब इस वक्त सुन रहे हैं, और मैं ये मिसाल मैं आगे अभी कुछ देर बाद भी दूंगा जब लोग ज्यादा आ जाएंगे लाइव में। देखिए, यानी मैं अपनी बात को कहने के लिए एक शेर जो है मैं यहाँ पढ़ूं। वो शेर कुछ इस तरह से है। जी, इरशाद। कहता रहूं मैं झूठ तो मर जाएगा ज़मीर, कहता रहूं
یا کہہ دوں اگر میں جھوٹ تو مر جائے گا ضمیر، کہہ دوں اگر میں سچ تو مجھے مار دیں گے لوگ، کہہ دوں اگر میں سچ تو مجھے مار دیں گے لوگ۔ تو میں اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر بہرحال مجھے سچ کہنا ہے، اور لوگوں یاد رکھو سچ کیا ہے میں بتاتا ہوں، غور سے سنو۔ دیکھیے بچپن سے، آج میری عمر جو ہے 58 ہو گئی ہے، میں اپنے بچپن سے یہ دعویٰ ہمارے علماء کی زبان سے سنتا آیا ہوں، ایک نہیں ہزاروں بار سنتا آیا ہوں۔ ان کا یہ کہنا تھا، ہر مسجد کے منبر پر ٹھہر کر ہر خطیب، ہر مفتی، ہر ملا یہ کہتا ہے کہ ان کے منہ بولے نبی، یعنی مسلمانوں کے منہ بولے نبی کو مکہ کے کفار و مشرکین الصادق الامین کہا کرتے تھے۔ ذرا غور سے سن لیں، ایک بار میں پھر دہرا دوں، تمام علماء کا، تمام مفتیوں کا یہ دعویٰ ہے کہ ان مسلمانوں کے منہ بولے نبی کو مکہ کے کفار و مشرکین الصادق الامین، الصادق کا مطلب ہوتا ہے سچا، اور الامین کا مطلب ہوتا ہے امانت دار۔ الصادق الامین یہ جو ہے عربی کا لفظ ہے، اور یہ الفاظ دہراتے ہیں ہمارے علماء و مفتیان منبروں پر ٹھہر کر، چلا چلا کر کہتے ہیں کہ ہمارے نبی کو تو کفار مشرکین نے الصادق الامین کا لقب دیا تھا، الصادق الامین کہہ کر بلاتے تھے۔ تو یہ بات، یہ دعوے کے طور پر میں بچپن سے سنتا آیا ہوں ہزاروں بار۔ آج میں انہی مفتیوں، انہی علماء سے یہ سوال کر رہا ہوں۔ یہ سوال کیا ہے کہ وہ یہ ثابت کریں قرآن سے، یا جسے صحیح حدیث کہا جاتا ہے، آتھینٹک حدیث کہا جاتا ہے، اس سے یہ ثابت کریں، یا تو قرآن سے، یا البخاری سے، جامعہ البخاری سے، یا مسلم سے، یا ترمذی سے، یا نسائی سے، یا ابو داؤد سے، یا جو ہے ابن ماجہ سے، جسے صحاح ستہ کہا جاتا ہے۔ ان میں صحیحین البخاری اور المسلم کو کہا جاتا ہے، اور اس سے بھی اوپر قرآن ہے۔ قرآن یا صحیحین یا صحاح ستہ سے یہ دعویٰ ثابت کریں کہ مسلمانوں کے منہ بولے نبی کو کفار و مشرکین الصادق الامین کہا کرتے تھے، یہ دعویٰ ثابت کریں، یہ دعویٰ ثابت کریں، ورنہ پھر اپنی زبان سے کہہ دیں کہ یہ شخص جھوٹا ہے۔ جسے مسلمان اپنا نبی کہتے ہیں وہ شخص جھوٹا ہے، کیونکہ اس کا سچ آج تک ثابت نہیں ہو سکا۔ مسلمانوں کے نبی کے سچا ہونے کا سچ آج تک ثابت نہیں ہو سکا۔ اس پلیٹ فارم پر میں دنیا کے سارے علماء سے یہ جو ہے چیلنج کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے اس دعوے کو، صدیوں سے کیا جا رہے دعوے کو ثابت کریں کہ کیا واقعی مسلمانوں کا منہ بولا نبی کفار و مشرکین کے نظر میں الصادق الامین کہلاتا تھا۔ اپنے اس دعوے کو ثابت کریں، یہ میرا اوپن چیلنج ہے۔ قرآن سے ثابت کریں، یا صحیحین سے، یا صحاح ستہ سے ثابت کیجیے۔ کوئی ایسی صحیح یا آتھینٹک حدیث بتائیے، یا قرآن کی آیت بتائیے جس میں مسلمانوں کے منہ بولے نبی کو الصادق الامین کہا گیا ہو، ثابت کیجیے، ثابت کیجیے۔ تو چلیں امید جی ابھی جو ہے یہ سوال خود مفتیان کرام کے لیے ہے، جی، اور مفتی صاحب نے یہ الزام لگایا کہ جو ہے میں توہین کرتا ہوں۔ ارے بھائی، جو شخص جیسا ہے اس کو ویسا کہنا کوئی توہین کہلاتی ہے بھلا؟ توہین کہیں گے اس کو؟ نہیں وہ تو جو کہہ رہے شخص جیسا ہے۔ جی، بھائی ہم وہ نے تو کیا کہہ رہے تھمنیل بنایا ذرا بتائیے، بتاؤ ایک کوئی بھی جو ہے تھمبنیل مطلب دکھا ہم دیجیے۔ کو ہمیں ایک دو چار تھمنیل دکھاؤ، تو اگر واقعی اسے توہین کہا جائے گا تو میں اسی وقت جو ہے وہ سارے تھمنیل نکالنے کے لیے تیار ہوں۔ دکھاؤ کون سا تھمنیل ایسا ہے جسے آپ توہین کے زمرے میں لاؤ گے، کون سا تھمنیل ہے؟ یہ صرف بہانہ بازی ہے، یہ ان مفتیوں کی جو ہے چال بازی ہے۔ وہ میرے سوالات سے ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں، کتراتے ہیں، بدکتے ہیں۔ ان کے پاس میرے اٹھائے گئے سوالوں کا جواب نہیں ہے، یہ صرف بہانہ بازی ہے۔
مجھ سے ڈرتے ہیں، کانپتے ہیں. ان کے پاس چونکہ میرے سوالوں کا جواب نہیں ہے اس لیے وہ یہاں آنا نہیں چاہتے. میرا سامنا کرنے کی ان کے اندر ہمت نہیں ہے، اس لیے وہ جو ہے بہانہ بازی کرتے ہیں، محض جی اس لیے.